बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के प्रोग्राम में आप देख सकेंगे धांधली के खिलाफ एहतजाज करने वालों का सड़क के ऊपर क्या हाल है, किस तरीके से कराची शहर को बंद किया गया है, कंटेनर कहां कहां मौजूद हैं और सिंध असेंबली तक कैसे पहुंचा जा सकता था। तमाम मामला हमने रिकॉर्ड किए थे, कुछ देर पहले रिकॉर्ड किए थे, वो आपको दिखाएंगे और साथ साथ तबसरा लेंगे, तजिया लेंगे इम्तियाज़ गुल साहब का, रिजवान रजी साहब का, और बात करेंगे मुल्क के सियासी मंजरनामे पे। कहा जाता है कि कंपनी ज़्यादा अरसे नहीं चलेगी, कितना अरसा चलेगी, क्या चैलेंजेस होंगे, इस पर भी बात करेंगे। और IMF का ख़त बेशक 2-3 दिन पुराना मामला है, लेकिन गर्द थमती दिखाई नहीं दे रही। मेरे साथ मौजूद है इम्तियाज़ गुल साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, तजियाकार हैं। उसके साथ साथ में ज्वाइन किया रिजवान रजी साहब ने, सीनियर सहाफ़ी हैं, तजियाकार हैं। आप दोनों मेहमानों का शुक्रिया। इम्तियाज़ साहब, आप ही से इब्तिदा करता हूँ कि 180 सीटों का दावा कर रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, लेकिन कोई इसका कंक्रीट सबूत नहीं मिल सका कि वाकई 180 सीटें, और क्या पूरे पाकिस्तान से वाकई दीगर जमातों का सफाया हो गया है? क्या समझते हैं आप, ये सियासी नारा है 35 पंचरों की तरह, 4 हल्कों की तरह, या 180 सीटों के पीछे कोई सब्सटेंस है इस दफा? ये तो देखिए, पार्टी को ही मालूम होगा, उन्होंने आखिर अपनी कोई कैलकुलेशन की होगी। मेरे ख्याल कोई 35 पिटिशंस तो की हुई हैं उन्होंने इलेक्शन कमीशन में। अब 180 170 ज़ाहिर है हर जमात अपने नारे तो लगाती है, किस हद तक उसमें सब्सटेंस है ये उनको पता होना चाहिए। उनके पास फॉर्म 45 जो हैं वो सबके पास मौजूद हैं, वो दावा कर रहे हैं और उसकी बुनियाद पे शायद होगा। बहरहाल ये तो उन्हीं को मालूम होगा, लेकिन एक हकीकत ज़रूर है कि जिन लोगों के पास, जिन उम्मीदवारों और उनके नुमाइंदों के पास फॉर्म 45 मौजूद थे, वो उस बुनियाद पे अपनी सबकत का, अपनी जीत का, अपनी हार का तयन कर सकते थे। तो अभी उन्होंने, जो हमें पता है, कोई 35 के करीब पिटिशंस हैं इलेक्शन कमीशन के पास। अब देखिए उसका फैसला क्या होता है। रजी साहब, आप क्या कहते हैं, 180 सीटें वाकई मुमकिन हैं या कुछ सीटें कम हैं और 180 एहतियातन फिगर कोट की जा रही है तहरीक इंसाफ की जानिब से? देखिए, अगर हम थोड़ा सा इसका क्रोनोलॉजिकल देख लें कि सबसे पहले 180 सीट का दावा किया बैरिस्टर गौहर साहब, उसके बाद फिर अलीमा बाजी ने कहा नहीं हम 190 जीते हैं। अच्छा, उसके बाद फिर इनके एक लीडर हैं, मेरा ख्याल है शेर अफजल खान मरवत, उन्होंने कहा हम 170 सीटें जीत चुके हैं। ये मैं आपको इलेक्शंस के अगले 2-3 रोज के उनके बयानात का हवाला दे रहा हूं, मेरे ज़हन में आ रहे हैं। अच्छा, तरसों के करीब उन्होंने ये कहा कि जनाब अपना हमारे एक सीनियर सहाफ़ी हैं, उन्होंने कहा कि जी कम से कम 45 सीटें और PTI को मिलती हैं अगर हम फॉर्म 45 का जायजा लें तो। अब 45 का मतलब ये है कि अगर आप 90 के अंदर 45 डालें तो ये 135 की जो सादा अक्सरियत है, जिस पे सादा अक्सरियत बन जाती है पंजाब असेंबली के अंदर, वो उन सीटों की बात हो रही है। तो मतलब बात 180 से शुरू हुई, 90 पे गई, 70 पे आई, तो अब 135 पे आ गई है। अगर हम जायजा लें कि जो इंतखाबी नताइज को उन्होंने चैलेंज किया है वो टोटल 22 नशिस्तों के ऊपर चैलेंज किया है, और अगर हमें फर्ज कर लें कि वो 22 सीटें सारी की सारी उनको अता हो जाती हैं अदालती अमल के नतीजे के अंदर या इलेक्शन कमीशन के नतीजे के अंदर, तो फिर भी 93 में अगर आप 22 ऐड करते हैं तो ये बात कहीं 122-23 तक सुगड़ जाती है। मैं सिर्फ आइडियल सिचुएशन की बात कर रहा हूं कि उन्होंने जो इलेक्शन कमीशन के एक प्रोसेस होता है ना, उसको चैलेंज किया है, जिन नताइज को, उनकी बात हो रही है। तो और ये मैं तमाम जो चैलेंज की गई हैं उनकी बात कर रहा हूं, उनकी तरफ से भी और उनके मुखालिफिन की तरफ से भी, हम उन तमाम की बात कर रहे हैं। तो ये बात भी कहीं फिर 124-25 के आसपास सिमट जाएगी। तो ऐसी सूरत के अंदर मेरा नहीं ख्याल कि जो है वो किसी एक नुक्ता नजर के ऊपर ठहरे तो फिर हम उसका तजिया करें, वो उनको आगे पीछे करते जा रहे हैं। जैसे कि पहले उन्होंने कहा कि जनाब हम खत लिखेंगे IMF को, फिर कहा कि जी खत नहीं लिखेंगे, फिर कहा कि खत लिख भी दिया गया है। खत पे मैं आता हूँ रजी साहब, मैं खत पे आता हूँ। खत के ऊपर मैं डिस्कस आपसे करता हूँ। जरा इम्तियाज साहब ये फरमाइएगा कि आरिफ अलवी साहब का मुद्दत खत्म हो चुकी है, अब इंतखाबात का ऐलान भी हो गया सदारती, तो आरिफ अलवी साहब बहैसियत सदर पाकिस्तान, रियासत के सरबराह की हैसियत से उनकी कारकर्दगी और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ
کے اوپر جو کچھ مشکلات آئیں اس سارے کے اندر عارف علوی صاحب کا کردار کیسا رہا؟ دیکھیے بطور صدر، بطور ریاست کے سربراہ کے جو ان کا کردار بنتا تھا وہ انہوں نے ادا کیا. اس میں ظاہر ہے ہر پارٹی اس کو اپنی نظر سے دیکھے گی. پی ٹی آئی والوں کی نظر میں انہوں نے اپنا کردار ادا نہیں کیا، جو ان کا حق تھا وہ ادا نہیں کیا. دوسرے پارٹیاں ہیں ان کی نظر میں کئی مواقع پہ صدر اپنا کردار جو ادا کر سکتے تھے وہ نہیں کیا، وہ پی ٹی آئی کے صدر کے طور پہ رہے. تو اس میں ایک مکس بیگ ہے میں سمجھتا ہوں، لیکن ان کی وجہ سے میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ایسا تنازع پیدا ہوا کہ جس کو آپ کہیں کہ وہ بالکل نیگیٹو ان کا ایک بیگیج ہے. کیونکہ صدر کا کردار ویسے بھی آئین کے تحت ایک علامتی فگر ہیڈ ہے. ان کا کوئی گورننس میں، کوئی ایگزیکٹو کے اختیارات میں لینا نہیں ہے. تو جو فادر فگر ہیڈ یا ریاستی سربراہ کرنا چاہیے یا اس کے ذمہ جو لکھا ہوتا ہے آئین میں، وہی کام انہوں نے کیا ہے. میں نہیں سمجھتا کہ اس حوالے سے ان کو کوئی بہت زیادہ تنقید کا نشانہ بننا چاہیے یا کوئی ان کی بہت مدح سرائی کرنی چاہیے. سر لیکن کنٹروورسیز تو پیدا ہوئی نا، آپ کے سامنے ہی ہے کہ جب وہ کہا کہ جی بل تو میں نے دستخط ہی نہیں کیے لیکن جو ہے وہ خود بخود غائب ہو گئے، تو اس طرح کی کنٹروورسیز تو پیدا ہوتی رہی نا. بالکل اس میں ایسے مواقع آئے. انہوں نے جو ظاہر ہے دوسری پارٹی کی نظر میں وہ ایک غلط کام تھا، ان کو بل پہ دستخط کر لینے چاہیے تھے. لیکن ہمیں یہ بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ اس ملک میں چاہے وزیر اعظم ہو چاہے صدر ہو، وہ اصل اختیار کا مالک نہیں ہوتا ہے. اصل اختیار کا مالک کوئی اور ہے، اور اسی اختیار کے تحت پاکستان میں بہت کچھ ہوتا ہے. چاہے انتخابات میں گڑبڑ ہو، انتخابات میں کامیابی ہو، چاہے مڈ نائٹ ڈیل ہو جس کے تحت پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کی حکومت قائم ہوتی ہے. بہت سارے ایسے معاملات ہیں، چاہے عمران خان کے خلاف مقدمے یا ان کی پارٹی کے خلاف جس انداز میں جو بوگس مقدمے بنائے گئے، تو اس میں صرف ایک شخصیت کو لے کے آپ اس کا اسکروٹنی شروع کر دیں، یہ کوئی مناسب نہیں ہے. کیونکہ یہ اسکروٹنی اس وقت مناسب ہوتی ہے جب ان کو پتہ ہو کہ وہ آئین کے مطابق واقعی اپنا کردار ادا کر سکتے تھے. وہ نہیں کر سکتے، وہ ایک مجبور صدر ہے. بالکل ایسے تھے جیسے ایک دفعہ رفیق تارڑ صاحب کے ساتھ بھی یہی کچھ ہو گیا تھا کہ ان کو پھر ایوان صدر سے نکالا گیا تھا زبردستی ایک لحاظ سے. تو جو موجودہ حالات میں عارف علوی کر سکتے تھے وہ انہوں نے ضرور کیا. ٹھیک ہو گیا. اب رضی صاحب آپ کنڈکٹ صدر پاکستان کا اگر دیکھیں مجموعی طور پر تو میرا خیال ہے امن کے ساتھ پورا وقت گزار گئے، افہام و تفہیم کے ساتھ، کچھ ایک آدھ کنٹروورسیز کے علاوہ. دیکھیے ہم ان کے جو امینڈمنٹ ہے 19ویں ترمیم کے بعد صدر کا جو کردار ہے وہ سمبولک رہ گیا ہوا. اس کے تحت ان کے پاس کوئی اختیار ہی نہیں ہے. تو جب اختیار ہی نہیں ہے تو پھر اس کا انالیسس کیا کیا جائے؟ اگر تو میرا مطلب ہے کہ دیتا کیجیے جدا حساب لینا، بولا آپ نے انہیں دیا کیا تھا جس کا آپ انالیسس یا تجزیہ یا حساب مانگ رہے ہیں؟ پہلی تو بات یہ ہو گئی. دوسری بات یہ ہے کہ کچھ چیزوں مطلب جو ان کے ناقدین ہیں ان کا خیال ہے کہ کچھ چیزوں میں انہیں کوآپریٹ کرنا چاہیے تھا، وہ انہوں نے نہیں کیا. لیکن وہ اس طرح سے وہ والا جو فلو تھا یا جو بہاؤ تھا یا جو قانون سازی تھی اس کو روک تو نہیں پائے، وہ تو ہو گئی. تو بہرحال وہ اس پارٹی کے صدر نہیں تھے جس پارٹی کی حکومت تھی اس وقت، جس کو ان سے شکایات ہیں، تو یہ ایک نیچرل سا عمل تھا. اس لیے میرا نہیں خیال کہ ان کی کسی کنڈکٹ کا کوئی اس طرح کا انالیسس ہونا چاہیے کہ انہوں نے کیا کیا. ان کے پاس اختیار ہی کوئی نہیں تھا، ٹھیک ہو گیا، وہ کیا کر سکتے تھے. ٹھیک ہو گیا رضی صاحب. امتیاز صاحب میں ایک چھوٹا سا بریک لیتا ہوں، بریک کے بعد دوبارہ آتے ہیں.